इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। तो ये मशरूब तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा और अगर तुम्हारी नीयत में कोई बदी या तुम कोई बदरू हो तो ये मशरूब खुद ब खुद तुम्हें हलाक कर देगा। हैरत है, मेरे को जवाब देने से पहले ही डेगान बोल उठा। मुअज़्ज़ज़ अगनात, तुमने इससे पहले किसी ऐसे मशरूब के वजूद का जिक्र नहीं किया था। इसकी वजह यह है कि इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अगनात ने कड़वे तेवरों से डेगान की तरफ देखते हुए कहा, और ये ज़रूरी नहीं कि जो कुछ मुझे मालूम है वो तुम्हें भी मालूम हो। जो कुछ तुम जानते हो वो मैं सब कुछ जानता हूँ, लेकिन जो कुछ मैं जानता हूँ तुम सब वो कुछ नहीं जानते। मशरूब दोस्ती के तजर्बे की इससे पहले कभी ज़रूरत नहीं पड़ी थी, इसलिए तुम इससे वाकिफ़ नहीं हो। इसके अलावा और भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे तुम नावाकिफ़ हो, इसलिए बेहतर है कि तुम इन मामलात में दखल ना दो। अगनात के बात सुनकर डेगान के चेहरे का रंग एक बार फिर मुतग़य्यर हो गया, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि इसकी हदायत के मुताबिक खामोशी इख्तियार कर ली और गर्दन लटका कर बैठ गया। मेरे लिए अब यह समझना मुश्किल नहीं था कि यह सारा ड्रामा क्या है। अगनात हर सूरत में मुझे हलाक कर देना चाहता था। वो इस कबीले में मुझ जैसे बहादुर, खूबसूरत और पुरकशिश इंसान के वजूद को गवारा नहीं कर सकता था। ये उसकी खुशकिस्मती थी और मेरी बदबख्ती थी कि इस कबीले में मेरी आमद के साथ ही शेर के हाथों इंसानी हलाकत का सिलसिला शुरू हो गया और उसने बड़े इत्मीनान के साथ मुझ पर आदमखोर शेर होने का इल्ज़ाम लगा दिया। इसका ख्याल था कि या तो मैं शेर को गिरफ्तार या हलाक न कर पाऊंगा, और अगर शेर के साथ मेरे मुकाबले की नौबत आ भी गई तो शेर मुझे चीर फाड़ कर बराबर कर देगा और ये सारा किस्सा ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन तमाम तर नताइज उसके तवक्कात के बरअक्स निकल रहे थे। प्रोफेसर इत्तेफाक की बात थी कि शेर मेरे बिछाए हुए जाल में फंस गया और मारा गया। इन सारे मामलात से पहले उसने लाखूम को अपनी कैद में डाल दिया था और अब उसे लाखूम को भी रिहा कर देना पड़ा, क्योंकि इसकी कैद का अब कोई जवाज मौजूद नहीं था। वो मुझे खुल्लम खुल्ला बदरू करार देकर अब हलाक नहीं कर सकता था, क्योंकि मैंने उसके बरअक्स बात साबित कर दी थी। लिहाजा उसके शैतानी ज़हन ने एक नया और खौफनाक मंसूबा तैयार कर लिया। वो मुझे जहर देकर हलाक करना चाहता था। मैं ये बात अच्छी तरह समझता था कि नाम नेहाद मशरूब दोस्ती किसी जंगली जहर से कम नहीं है। अगनात बस्ती के सारे लोगों के सामने मुझे जहर पीने पर मजबूर करेगा और फिर जाहिर करेगा कि इसके ख्याल के मुताबिक जहर पीने के बाद मैं लाजमन मर जाऊंगा। इस वक्त तो तमाम लोगों को बासानी यह बात बावर करा सकेगा कि मैं दरअसल एक बदरू था। मैंने मशरूब दोस्ती पिया और इस मशरूब ने मुझे हिलाक कर डाला। कबीले के ये सीधे साधे लोग यकीनन उसकी इस बात पर भरोसा करते और किसी के वहमों गुमान में भी ये बात ना आती कि जहर खुरानी की वारदात हुई है। मुझे इस शख्स से सख्त नफरत और कराहत महसूस हुई जो महज अपनी अना की तस्कीन की खातिर बेगुनाहों को मौत के घाट उतारता रहता है। मैंने फैसला किया कि अब मैं इसे बासानी नहीं छोड़ूंगा, बल्कि इसकी नावाकूल हरकतों की थोड़ी बहुत सजा जरूर दिला दूंगा। चंद लम्हों के अंदर अंदर मैंने अपने ज़हन में अपना मंसूबा मुरतब कर लिया और मेरा हर कदम और हर रद्द अमल सोचा समझा था। अब मैं इस शख्स के हाथों बेवकूफ़ नहीं बनना चाहता था, बल्कि खुद इससे जाल में फंसाना चाहता था। सुनो मुअज़्ज़ज़ अगनात, मैंने संजीदगी से कहना शुरू किया, मैं पहले भी तुमसे ये बात कह चुका हूँ कि मैं अपनी मर्जी से तुम्हारे कबीले की सरजमीन पर नहीं आया, बल्कि सच पूछो तो मैंने तुम्हारी बस्ती में कदम भी नहीं रखा था। मैंने तो बस्ती देखी तक नहीं थी। यह तुम्हारे कबीले के लोग थे जो मुझे ज़बरदस्ती गिरफ्तार करके यहाँ बस्ती के अंदर लाए, वरना यह भी हो सकता था कि मैं कुछ देर तक नदी में तैरते रहने के बाद किसी और तरफ निकल जाता। अब तुम इल्ज़ाम तराशियों का सिलसिला शुरू किए हुए हो और एक के बाद दूसरा इल्ज़ाम लगाते चले जा रहे हो। मैंने अपनी जान को खतरे में डाला, खुद को मौत के मुंह में डालकर मैंने शेर पर काबू पाया और उसे हलाक कर दिया। मुझे यह फन अच्छी तरह आता है और मैं इससे पहले भी कई वहशी जानवरों को इसी तरह हलाक कर चुका हूँ। मेरे लिए इसमें कोई नई बात नहीं है, लेकिन मेरे इस अमल से भी तुम खुश नहीं हुए और अब ना जाने क्या चीज़ तुम मुझे पिलाने पर मुअस्सर हो। अगर तुमको मेरे ऊपर एतमाद नहीं है तो फिर बेहतर होगा कि मुझे जाने की इजाज़त दे दो। मैं अब यहाँ नहीं रहना चाहता। मैं किसी और तरफ निकल जाऊँगा और किसी न किसी दिन
किसी न किसी तरह अपनी दुनिया में वापस चला जाऊंगा। मेरी बात सुनकर अगनाथ के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। इस तमाम अरसे के दौरान में मैंने पहली मर्तबा उसे मुस्कुराते हुए देखा था। मैं समझ गया कि वो दिल ही दिल में खुश हो रहा है और ये समझ रहा है कि उसने मेरी हलाकत का पूरा सामान मुहैया कर लिया है और अब मैं इससे बचकर कहीं नहीं जा सकता। नहीं अजनबी, उसने फैसला कुन लहजे में कहा, अब तुम यहाँ से उस वक्त तक नहीं जा सकते जब तक कि तुम दोस्ती का मशरूब न पी लो। तुम इस मशरूब से खौफजदा क्यों हो? अगर तुम कोई बदरू नहीं हो या किसी बुरी नीयत से हमारे इलाके में दाखिल नहीं हुए तो तुम्हें इसके पीने में एतराज नहीं होना चाहिए। नेक लोगों के लिए बिल्कुल एक बेजरर मशरूब है, अलबत्ता बदरूहों और दुश्मनों के लिए यह जहरीला साबित हो सकता है। तुम तो इसे एक मीठे शरबत की तरह पी जाना, इस तरह के मुझे तुम्हारी नेक नीयत का पूरा यकीन आ जाएगा और तुम इस कबीले में इत्मीनान से रह सकोगे जब तक तुम्हारा जी चाहे। बल्कि अगर चाहो तो अपनी पूरी जिंदगी इसी इलाके में गुजार सकते हो। तुम्हें मेरी तरफ से इस बात की पूरी पूरी इजाजत होगी। इस अनायत के लिए तुम्हारा बहुत शुक्रिया, मैंने सर्द मैरी और बेरुखी से जवाब दिया प्रोफेसर। लेकिन अब मैं अपने आप को तुम्हारे रहमो करम पर नहीं छोड़ना चाहता। मैं आज़ाद इंसान हूँ और अपनी मर्जी का मालिक हूँ। मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। मैंने तुम लोगों को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया और ना पहुँचाना चाहता हूँ, लेकिन अब तुम यहाँ से इतनी आसानी से नहीं जा सकते। अगनाथ ने खौफनाक कहका लगाते हुए कहा, अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हें अपनी सच्चाई का सबूत देना होगा। तुम्हारा इनकार इस बात की अलामत है कि जरूर कुछ न कुछ गड़बड़ है। सुनो डिगान, क्या मैं गलत कह रहा हूँ? डिगान फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दे सका। अगनाथ की बातों ने उसे भी उलझन में डाल दिया था। शायद वो मुझे इस आजमाइश से बचाना चाहता हो, लेकिन वो खुलकर मेरा साथ देने की जुर्रत भी नहीं कर सकता। मुअज़्ज़ज़ अगनाथ जो कुछ सोचता है हम सब लोगों की भलाई के लिए सोचता है। डिगान ने मेरी तरफ देखकर एक गोल मोल सी बात कही, दरअसल मुझे इस मशरूब के बारे में कोई इल्म नहीं, क्योंकि मोहतरम अगनाथ ने इससे पहले कभी इसका तज़किरा नहीं किया था। ताहम ट्याबू, अगर तुम्हें इस मशरूब के पीने से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा तो तुम्हें इसमें क्या एतराज़ है? वैसे जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि तुम यहाँ से जाना चाहते हो तो मेरी तरफ से इसमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन मेरी तरफ से है। अगनाथ ने सख्त लहजे में डिगान को डांटने वाले अंदाज में कहा, इस शख्स के इनकार से मेरी शुबहात को तकवीयत हासिल हो रही है। इसे मशरूब दोस्ती पीना पड़ेगा और ज़रूर पीना पड़ेगा। अगर इसने पीने से इनकार कर दिया तो मैं इसे बेदुरे कत्ल कर दूंगा। अगर तुम इस मशरूब के ना पीने के जुर्म में मुझे हलाक करवाने के दर पे हो तो मैं ये मशरूब पी लूंगा, मैंने जवाब दिया। शायद इस तरह मुअज़्ज़ज़ अगनाथ की तसल्ली हो सके, लेकिन मुझे इस बात का यकीन नहीं है कि इस मशरूब को पी कर जिंदा रहने के बाद भी मुअज़्ज़ज़ अगनाथ की तसल्ली हो सकेगी। वो इसके बाद भी कोई ना कोई नई शर्त लगाएगा और इस तरह मामले को तूल देता रहेगा। अगनाथ ने सख्ती के साथ जवाब दिया, मैं तुम्हें डिगान की मौजूदगी में इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि इसके बाद तुम्हें और कोई आजमाइश से नहीं गुजरना पड़ेगा। यह आखिरी आजमाइश होगी और उसके बाद हमारी पक्की दोस्ती हो जाएगी। जैसा कि मैंने कहा था, फिर अगर तुम चाहो तो हमेशा के लिए इस कबीले में रह सकती हो। ठीक है मुअज़्ज़ज़ अगनाथ, मैंने जवाब दिया। मैं वो मशरूब ज़रूर पीऊँगा अगर इस तरह तुम्हारी तसल्ली हो सकती है तो। भला मुझे क्या है, मुझे ये मशरूब किस वक्त पीना होगा? मैंने पूछा। आज शाम को सूरज गरूब होने से एक घड़ी पहले, अगनाथ ने जवाब दिया। मैं इसकी आंखों से झलकने वाली मक्कारी को समझ रहा था। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि वो दिल ही दिल में मेरी मौत पर कितना खुश है। इसे यकीन था कि उसने कमाल होशियारी के साथ मुझे अपने दाम में फरेब में फंसा लिया था। अब मैं तमाम लोगों के सामने इसका ऐलान कर दूंगा, अगनाथ ने कहा। इसके बाद मैं और डिगान वहां गोशाए तन्हाई से वापस झोंपड़े की तरफ आ गए, जहां कबीले के तकरीबन तमाम ही अफराद जमा थे। मैं इस बब्बर शहर की खाल को अपने दोस्त और कबीले के सरदार डिगान की नजर करता हूँ। मैंने लोगों के पास पहुंचकर बाआवाज बुलंद कहा, मुझे यकीन है कि इतनी साफ और बेदाग खाल कम ही दस्तयाब हुआ करती होगी। ये खाल कहीं से भी कटी फटी नहीं है और बिल्कुल सही सालम है। मुझे उम्मीद है कि मेरा दोस्त डिगान मेरा यह तोहफा जरूर कबूल करेगा। डिगान ने दिली शुक्रिया अदा करते हुए मेरा तोहफा कबूल कर लिया था। अगनाथ दिल ही दिल में इस बात पर मुझसे सख्त नाराज हुआ होगा कि मैंने इतने उम्दा शेर की खाल उसे तोहफे में देने की बजाय डिगान को क्यों दे दी। ताहम उसने कुछ नहीं कहा था। मैंने दिल ही दिल में यह तय कर लिया था कि अब इस पूरे कबीले के लोगों के सामने मैं अगनाथ को रुसवा किए बगैर नहीं छोड़ूंगा। अगनाथ ने तमाम कबीले के लोगों को झोंपड़े के सामने जमा कर लिया था। लोग जोर जोर से बातें कर रहे थे और मुख्तलिफ अंदाज में क्या सराहियां कर रहे थे। अगनाथ ने हाथ के इशारे से इन सब को खामोश रहने का हुक्म दिया। इसके इशारे से सब लोग खामोश हो गए। अगनाथ ने कहना शुरू किया,
یقیناً تم نے اپنی آنکھوں سے یہ بات دیکھ لی ہے کہ باہر کی دنیا سے آنے والے اجنبی نے جو اپنا نام ٹیابو بتاتا ہے ایک شیر کو ہلاک کر دیا اور اس شیر کی لاش اندر جھونپڑے میں پڑی ہے اور اس کی کھال جو بہت عمدہ اور بے داغ ہے ڈیگان کو تحفے میں دے دی ہے۔ پروفیسر مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میری بات اگنات کو کس قدر بری لگی ہے۔ اس نے بطور خاص اس کا تذکرہ کیا تھا۔ چونکہ اب لاکھوم کو گرفتار رکھنے کا کوئی جواز موجود نہیں ہے اس لیے میں اس کو رہا کرتا ہوں، وہ آزاد ہے اور اپنے گھر جا سکتی ہے۔ لیکن جہاں تک اجنبی شخص ٹیابو کا تعلق ہے تو میں تم لوگوں سے صاف طور پر یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کی جانب سے پورے طور پر مطمئن نہیں ہو سکا۔ میں نے اس کے بارے میں جس شبہ کا اظہار کیا تھا وہ شبہ اب بھی میرے دل میں موجود ہے اور اس کی کئی وجوہات ہیں جس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، کیونکہ میں ڈیگان سے اور خود ٹیابو سے بھی اس بارے میں بات کر چکا ہوں۔ ٹیابو کو اپنی اصلیت ثابت کرنے کے لیے ابھی ایک اور آزمائش سے گزرنا ہوگا اور مجھے خوشی ہے کہ ٹیابو اس آزمائش سے گزرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ اگر وہ آزمائش پر بھی پورا اترتا ہے تو پھر تمام شبہات کا خاتمہ ہو جائے گا، پھر وہ ہم میں سے ایک ہوگا اور اسے یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ جب تک چاہے اس قبیلے میں رہ سکے گا اور اگر وہ چاہے تو اس کے بعد اپنی ساری زندگی اس قبیلے میں گزار سکتا ہے۔ یہ اس کی مرضی پر منحصر ہے۔ اگنات چند لمحوں کے لیے رکا، اسے لوگوں کے چہروں کے تاثرات کا بغور جائزہ لیا۔ سب لوگ خاموشی سے اس کی گفتگو سننے میں محب تھے۔ ڈیگان کوشش کے باوجود اپنے چہرے پر سے ناپسندیدگی کے اثرات چھپا نہیں پا رہا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ اس کی ہمت اتنی نہیں تھی کہ وہ قبیلے کے روحانی پیشوا کے آگے کوئی بات کہہ سکتا یا اس کی مخالفت کر سکتا۔ ٹیابو نامی شخص کو ایک مشروب پینا پڑے گا، اگنات نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا۔ وہ بڑی چالاکی سے کام لیتے ہوئے کہنے لگا، تم سب لوگ اس مشروب کا نام اور اس کی تاثیر سے ناواقف ہو، کیونکہ تمہارے سامنے اس کے استعمال کا موقع کبھی نہیں آیا تھا۔ میں تمہیں اس مشروب کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ مشروب بزرگوں کا تیار کردہ ہے اور اس کا نام دوستی کا مشروب ہے۔ اس مشروب کی تاثیر یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص اسے پیے گا جو در حقیقت بدروح ہے یا کسی برے ارادے سے ہمارے علاقے میں آیا ہے تو اسے پیتے ہی ہلاک ہو جائے گا۔ اس کے حق میں یہ مشروب زہر کا کام دے گا، لیکن اگر کوئی ایسا شخص پیے گا جو اپنے دل میں ہمارے لیے دوستی کا جذبہ رکھتا ہے اور نیک نیتی کے ساتھ ہمارے علاقے میں آیا ہے تو اسے یہ مشروب نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اگنات نے ایک بار پھر لوگوں کے چہروں کا جائزہ لیا۔ لوگ رضامندی کے انداز میں اپنی گردن ہلا رہے تھے۔ ظاہر ہے کہ کسی میں اتنی جرت ہی نہیں تھی کہ قبیلے کے جادوگر کے آگے زبان کھول سکتا یا اس کی مخالفت پر ایک لفظ بھی کہہ سکتا۔ شام کو سورج غروب ہونے سے ایک گھڑی پہلے بستی کے درمیان میں تم سب لوگوں کے سامنے ٹیابو کو میں یہ مشروب پیش کروں گا اور اس طرح اس کی آخری آزمائش بھی پوری ہو جائے گی۔ اگر وہ اس آزمائش پر پورا اترتا ہے تو یہ ہمارا دوست ہے اور یہ ہم میں سے ایک ہے۔ اس وقت تک کے لیے ٹیابو میری تحویل میں رہے گا، اسے کہیں اور جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ اگنات نے اپنے شاگردوں کو اشارہ کیا اور انہوں نے آگے بڑھ کر دونوں طرف سے میرے دونوں بازو تھام لیے۔ میں نے ماشو اور اس کی بیٹی کی طرف دیکھا۔ ان کے چہروں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ انہیں اگنات کی یہ حرکت بالکل پسند نہیں آئی، لیکن ظاہری بات ہے کہ وہ مجبور تھے اور کچھ کر نہیں سکتے تھے۔ میں اگر چاہتا تو اگنات اور اس کے شاگردوں کا کلا کما کر دیتا، لیکن مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میں تو اگنات کا اس کے سارے قبیلے والوں کے سامنے تماشا بنانا چاہتا تھا، چنانچہ میں نے کوئی مزاحمت نہیں کی۔ اگنات مجھے اپنے شاگردوں کے ساتھ لگے ہوئے اپنے جھونپڑے میں آ گیا اور اس نے مجھے وہاں بند کر دیا۔ شام کو مجھے دوبارہ باہر نکالا گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ سرسا کے دوران اگنات کیا کرتا رہا ہے، کیونکہ میں سارا وقت اطمینان سے سوتا رہا تھا۔ میں تو اس وقت اٹھا تھا جب اگنات کے آدمیوں نے آ کر مجھے بیدار کیا۔ دوپہر کو انہوں نے مجھے کھانے کے لیے پیشکش کی تھی، لیکن میں نے منع کر دیا تھا۔ مجھے بستی کے درمیان میدان میں لایا گیا۔ سارے قبیلے کے لوگ وہاں جمع تھے۔ ڈیگان سب سے آگے کھڑا ہوا تھا۔ لوگوں کے ہجوم میں ماشو اور لاکھوم مجھے صاف نظر آ رہی تھیں۔ وہ دونوں ماں بیٹی کافی پریشان نظر آ رہی تھیں۔ مجھے اس بات کا اندازہ تھا کہ وہ لوگ دل سے اگنات کو پسند نہیں کرتی تھی، لیکن دریا میں رہ کر مگرمچھ سے بیر بھی نہیں رکھ سکتی تھی، اس لیے خاموش تھی۔ اگنات نے مجھے اپنے برابر کھڑا کر دیا اور اپنے ایک شاگرد کو اشارہ کیا جس نے مجھے سرخ رنگ کے مشروب سے بھرا ہوا ایک پیالہ پیش کیا۔ اس مشروب کو پی جا ٹیابو، اگنات نے مجھے حکم دیا، اور ابھی تمہاری حقیقت ہم پر آشکار ہو جائے گی۔ مجھے اس کے پینے میں کوئی اعتراض نہیں، لیکن مہربانی کر کے ایک خالی پیالہ اور منگوا دو۔ میں نے اگنات کے شاگرد کی طرف دیکھ کر کہا، ایک خالی پیالہ اور؟ اگنات نے حیرت سے پوچھا، تم اس کا کیا کرو گے؟ ایک بہت معمولی سی بات ہے معزز اگنات، میں نے سخت کٹیلے لہجے میں کہا، کہ تم میری اتنی سی خواہش بھی پوری نہیں کر سکتے۔ اگنات کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔
کہ وہ میری بات مان لے۔ چنانچہ اس نے اپنے شاگرد کو ایک خالی پیالہ لانے کا حکم دے دیا۔ چند منٹ بعد میرے ہاتھ میں ایک خالی پیالہ موجود تھا۔ میں نے بھرے ہوئے پیالے میں سے آدھا مشروب خالی پیالے میں انڈیلا اور اپنے سامنے کھڑے ہوئے لوگوں سے مخاطب ہو کر بولا، ڈچالہ قبیلے کے لوگوں، اگنات عظیم ہے اور معزز اور محترم ہے۔ وہ قبیلے کا روحانی پیشوا ہے اور اس بات کی تصدیق کرنا چاہتا ہے کہ میں کوئی بدرو یا بدنیت انسان نہیں ہوں۔ اس لیے وہ مجھے مشروب دوستی پیش کر رہا ہے تاکہ میری حقیقت کا اندازہ لگایا جا سکے۔ مجھے اپنی حقیقت کا علم ہے، اس لیے میں اس مشروب سے ذرا برابر بھی خوفزدہ نہیں ہوں، اور ابھی تم لوگوں کے سامنے میں اسے پی جاؤں گا، اور پھر جیسا کہ محترم اگنات نے کہا ہے ہماری دوستی پکی ہو جائے گی۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ دوستی کے اس مشروب میں اگنات میں میرا ساتھی ہو، اور ہم دونوں یہ مشروب آدھا آدھا پئیں گے، اور ظاہر سی بات ہے کہ معزز اگنات کو اس مشروب سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا اور نہ ہی اس کا سوال پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے میں یہ پیالہ بڑے ادب سے اس کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور میں نے دوسرا پیالہ اگنات کی طرف بڑھا دیا۔ پروفیسر اگنات کا چہرہ فک ہو گیا، اس کی رنگت ایک دم بدل گئی۔ نہیں، میں یہ مشروب نہیں پی سکتا، اس نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ لیکن کیوں معزز اگنات؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، نہ تو تم بدرو ہو اور نہ میں بدرو ہوں، میں تمہارے سامنے اس مشروب کو پینے کے لیے تیار ہوں۔ پھر تمہیں بھلا کیا اعتراض ہے؟ یہ تو ہماری دوستی کی علامت ہے، اس سے ہمارے درمیان رشتہ مضبوط ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے ٹیابو ٹھیک کہہ رہا ہے معزز اگنات، ڈیگان نے کہا۔ جب وہ خود یہ مشروب پینے کے لیے تیار ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے اپنے اوپر پورا بھروسہ ہے، اور اس نے اپنے بارے میں جو کچھ بھی بتایا ہے وہ درست ہے۔ تمہیں بھی اس کے ساتھ اس مشروب کے پینے میں شریک ہو جانا چاہیے۔ تم خاموش رہو ڈیگان، اگنات نے ذرا سخت لہجے میں کہا۔ میں یہ مشروب کسی حالت میں بھی نہیں پی سکتا، یہ میرے لیے نہیں بنا ہے، یہ اجنبیوں کی آزمائش کرنے کے لیے ہے۔ میں یہاں کوئی اجنبی نہیں ہوں، اور نہ ہی مجھے آزمائش کے کسی مرحلے سے گزرنا پڑ رہا ہے، اس لیے میں یہ مشروب نہیں پیوں گا۔ معزز اگنات کو یہ مشروب پینے سے انکار نہیں ہونا چاہیے، میں نے اپنے لہجے میں تھوڑی سی سختی پیدا کرتے ہوئے کہا۔ یہ مشروب اگر نیک لوگوں کے لیے ہے تو بھلا اگنات کی نیکی میں کسے شک ہو سکتا ہے؟ میں نے سخت لہجے میں اگنات کو مانی کے نظروں سے گھورتے ہوئے کہا۔ اگنات کی حالت اس وقت واقعی قابل رحم ہو رہی تھی، وہ سخت پریشانی اور اذیت کے عالم میں تھا۔ میں نے اسے ایک ایسی مشکل سے دوچار کر دیا تھا جس سے بچ نکلنا اسے خاصا مشکل نظر آ رہا تھا۔ وہ اپنی گھناؤنی سازش کے جال میں خود ہی پھنس رہا تھا۔ اسے صحیح معنوں میں میری چالاکی کا اب اندازہ ہو رہا تھا پروفیسر۔ وہ مجھے نفرت بھری نظروں سے گھور رہا تھا۔ وہ ایک ذہین آدمی تھا اور اسے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ میں اس نام نہاد دوستی کے مشروب کی اصلیت بخوبی جان چکا ہوں۔ میرا اصرار بڑھتا گیا اور اسی کے ساتھ اس کا انکار بھی بڑھتا گیا۔ ہم دونوں میں تکرار ہونے لگی۔ ظاہر ہے کہ جان بوجھ کر یہ زہر پینے پر وہ کیسے تیار ہو سکتا تھا۔ سامنے کھڑے ہوئے لوگوں میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ اگنات کا رویہ ان کے لیے ناقابل فہم تھا۔ ڈچالہ قبیلے کے لوگوں، میں نے اپنے سامنے کھڑے ہوئے مجمع کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا تم اپنے عظیم روحانی پیشوا کو میری جانب سے اس بات کی درخواست نہیں کر سکتے کو میری بات مان لے؟ میں تو اسے دوستی میں شریک کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ برابر انکار کیے جا رہا ہے۔ آخر اس انکار کی کیا وجہ ہے؟ سب لوگ خاموش ہو گئے۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد لوگوں کی آواز سنائی دی، معزز اگنات کو ٹیابو کا ساتھ دینا چاہیے، اسے ضرور ٹیابو کا ساتھ دینا چاہیے۔ سب نے زور زور سے کہنا شروع کیا۔ مجھے اس میں کوئی حرج نظر نہیں آتا معزز اگنات، اجنبی کے ساتھ شریک ہو جائے، ماشو بولی۔ تم سب لوگ خاموش ہو جاؤ۔ اچانک اگنات غصے میں بڑبڑایا، اس کا رویہ غضبناک ہو گیا تھا۔ اسے فضا اپنے موافق نظر نہیں آ رہی تھی اور وہ عجیب و غریب صورتحال میں پھنس گیا تھا۔